अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। कहा जाता है कि एक फ़कीर बहुत ही गरीब था। वो इधर उधर भीख मांगा करता था और उसी से अपना गुजारा किया करता था। एक दिन वो भीख मांगते मांगते एक बुज़ुर्ग के पास जा पहुंचा और बोला कि अल्लाह के नाम पर मुझे कुछ दे दीजिए। तो बुज़ुर्ग ने उसको कुछ पैसे दे दिए। तो उस फ़कीर ने उनको दुआ दे दी और कहने लगा कि अल्लाह तुम्हें एक बड़ा आदमी बना दे और बादशाह बना दे। फिर वह बुज़ुर्ग थोड़ा सा मुस्कुराए। फिर बुज़ुर्ग ने उस फ़कीर से पूछा, क्या तुम बादशाह बनना चाहते हो? फ़कीर ने कहा कि मैं तो बहुत सालों से यही काम कर रहा हूँ। फ़कीर ने कहा, मैं कहाँ बादशाह बन सकता हूँ? फिर बुज़ुर्ग ने कहा, मैं तुम्हें बादशाह बना सकता हूँ, मगर मैं तुम्हें बादशाह तभी बनाऊँगा अगर तुम दूसरों की मदद करोगे और उनको घर दिलाओगे और उनके खाने पीने का इंतज़ाम कर दोगे। फिर फ़कीर ने उन बुज़ुर्ग से वादा कर लिया। फिर बुज़ुर्ग ने उस फ़कीर से पूछा कि अभी तुम्हारे पास कितने पैसे हैं? उसने कहा, मेरे पास कुछ थोड़े से ही सिक्के हैं। जाओ, इन पैसों की तुम रोटी ले आओ। भिखारी गया और रोटी लेकर आ गया। फिर बुज़ुर्ग ने उस फ़कीर से कहा, जाओ, वो 2 बच्चे दिख रहे हैं, उन्हें ये रोटी दे आओ। फिर भिखारी ने उन दोनों बच्चों को रोटियां दे दी और उन दोनों बच्चों ने उस फ़कीर को दुआ दी। फिर वो वापस उन बुज़ुर्ग के पास आ गया। फिर उन बुज़ुर्ग ने कहा, जाओ, अब तुम अपने घर चले जाओ और अब 20 दिन बाद मिलना। फिर 20 दिन गुज़र गए और बुज़ुर्ग वो इंसान ढूंढता रहा, मगर बुज़ुर्ग नहीं मिले। फिर अचानक से उसको एक झोपड़ी दिखाई दी। फिर वो उस झोपड़ी के अंदर घुस गया तो वहाँ उसको बुज़ुर्ग मिले और उन बुज़ुर्ग से कहा कि मुझे एक थैला मिला है, और जब मैंने उस थैले को खोल कर देखा तो उसमें सोने की बहुत सारी अशर्फियाँ थीं। फिर बुज़ुर्ग ने कहा, ये पैसा तुम्हारा नहीं है, ये पैसा जिस मालिक का है उस मालिक को देकर आओ। फिर भिखारी थैला लेकर वहाँ से निकल गया और जहाँ से उसको वो थैला मिला था वहाँ पर डेली बैठ जाया करता था। फिर 2 से 3 दिन गुज़र गए। बैठने के बाद फिर उसे एक इंसान दिखा और वो थैला ढूंढ रहा था। फिर वो भिखारी उसी शख्स के पास गया और उससे पूछा, क्या हुआ? तो उसने बताया कि मेरा थैला गुम गया है। उस भिखारी ने कहा, आप जो थैला ढूंढ रहे हैं वो थैला मेरे पास है। फिर वो आदमी खुश हो गया और उस भिखारी ने उसको वो अशर्फियों से भरा थैला दे दिया। वो आदमी उस भिखारी की नेक सीरत देखकर बहुत खुश हुआ। उस आदमी ने उस भिखारी से पूछा कि तुम क्या करते हो? भिखारी ने कहा, मैं कुछ नहीं करता, मैं भीख मांगता हूँ। आदमी ने कहा कि ये थैला तुम खुद भी रख सकते थे, तो तुमने मुझे क्यों लौटाया? तुम चाहते तो अमीर बन जाते। भिखारी ने जवाब दिया कि ये आपकी अमानत थी, इसलिए मैंने नहीं ली, और मुझे किसी ने नसीहत दी थी कि ये थैला जिसका है उसको वापस कर दो। आदमी ने बोला कि तुम बादशाह के महल में नौकरी करना पसंद करोगे? भिखारी ने कहा, क्यों नहीं? आदमी ने कहा, फिर कल तुम सुबह मुझसे मिलने आ जाना। फिर वो सुबह होते ही महल की तरफ निकल पड़ा। उस भिखारी ने उस बादशाह को सारा वाक़या पहले से ही बता रखा था। बादशाह ने कहा कि तुम मेरे वज़ीर बनना पसंद करोगे? भिखारी ने कहा, जी जनाब, मैं बिल्कुल पसंद करूँगा। फिर भिखारी बादशाह का वज़ीर बन गया और उसके सारे हुक्म मानने लगा। एक दिन एक बंदा बादशाह के महल में आया और उसने बोला कि मुझे एक सवाल का जवाब चाहिए। तो बादशाह ने कहा, आप अपना सवाल बताइए, क्या सवाल है आपका? उसने बोला कि किस चीज़ को पीने से सवाब मिलता है, लेकिन बादशाह उसके सवाल का जवाब न दे सका और उसके साथ में बहुत सारे वज़ीर
بیٹھے ہوئے تھے مگر سب سوچ میں پڑ گئے اور کوئی بھی جواب نہ دے سکا۔ پھر جو ابھی ابھی ایک وزیر بنا تھا اس نے جواب دیا اور بادشاہ سے کہا، بادشاہ سلامت، میں اس سوال کا جواب دے سکتا ہوں۔ پھر اس وزیر نے کہا، غصہ ایک ایسی چیز ہے جس کو پینے سے ثواب ملتا ہے۔ پھر سوال کرنے والا آدمی اپنا جواب سن کر اپنے گھر واپس چلا گیا۔ پھر بادشاہ بھی اس کا یہ جواب سن کر حیران ہو گیا اور بادشاہ نے غریبوں کی دیکھ بھال کرنے کے لیے اس کو مقرر کر دیا۔ پھر بھکاری ادھر ادھر جاتا اور سارے غریب لوگوں کی مدد کیا کرتا۔ اچانک سے بادشاہ بیمار ہو گیا۔ اس کی کوئی سنتان بھی نہیں تھی۔ وہ سوچ میں پڑ گیا کہ اب میں اگلا بادشاہ کس کو بناؤں۔ پھر بادشاہ نے ایک ترکیب لگائی، اپنے سارے وزیروں کو اکٹھا کر لیا اور اس نے سارے وزیروں کو بلا کر کہا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اگلا بادشاہ اب کس کو بناؤں۔ میں اب کوئی بھی سوال کروں گا اور اس میں سے جو بھی سوال کا جواب صحیح دے گا میں اپنے گزرنے کے بعد اس کو بادشاہ بنا دوں گا۔ پہلا سوال پوچھا کہ ہمارے شریر کا ایسا کون سا حصہ ہے جو سب سے زیادہ گناہ کرتا ہے؟ سب نے جواب دیا مگر سب کا جواب غلط رہتا گیا۔ پھر اس بھکاری کی باری آئی تو اس نے کہا، زبان ایک ایسی کا حصہ ہے جو سب سے زیادہ گناہ کرتا ہے۔ بادشاہ نے کہا، آپ کا جواب بالکل صحیح ہے، آپ ہی میرے گزرنے کے بعد اگلے بادشاہ بنیں گے۔ کچھ دن گزرنے کے بعد بادشاہ بھی گزر گیا اور وہ فقیر ایک بادشاہ بن گیا۔ پھر اس نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ جاؤ ان بزرگ کو عزت اور احترام کے ساتھ ڈھونڈ کر یہاں پر لے آؤ۔ وہ سپاہی کافی دور دراز تک انہیں ڈھونڈتے رہے مگر وہ ملے نہیں۔ پھر ایک جھوپڑی میں وہ آرام سے سو رہے تھے۔ پھر سپاہی ان بزرگ کو اپنے دربار پر لے آئے۔ وہ بھکاری جو ایک غریب انسان تھا اب ایک بادشاہ بن گیا تھا۔ اس نے بزرگ کو دیکھا تو ترنت کھڑا ہو گیا۔ یہ سب آپ کی بدولت ہے، آپ کے ہی بدولت میں آج ایک بادشاہ بن گیا ہوں۔ بزرگ نے کہا، اس میں میری کوئی محنت نہیں، یہ تو ساری آپ کی ہی محنت ہے، میں نے تو صرف تمہیں ایک سیدھا سا راستہ دکھایا تھا۔ بزرگ نے کہا کہ صدقہ ایک ایسی چیز ہے جو بھی اس کو کرتا ہے وہ کچھ بھی پا سکتا ہے۔ تمہیں یاد ہے جب میں نے تم سے کہا تھا کہ جاؤ ان پیسوں کی روٹی لے کر آؤ اور ان دونوں بچوں کو روٹی کھلا دینا، تو ان بچوں نے تمہیں دعا دی۔ اس دن سے تمہارے اچھے دن شروع ہو گئے تھے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔